फ्रेंड्स, दिस इज महचबीन एंड वेलकम टू हुनरमंद। जैसा कि आपको पता ही है कि ये आपकी उर्दू की क्लास है और सीटीएट जुलाई 2023 जो उर्दू का आपका सिलेबस रहने वाला है पेडागोजी का, उसमें आपको इस क्लास से बहुत ही मदद मिलने वाली है। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ जो उर्दू का सिलेबस है वो पूरा डिस्कस किया है, वो आप वीडियो देख सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। उसमें सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता के दिए हैं, एक्सप्लेन किए हैं इन डिटेल। अब उन्हीं सारे टॉपिक्स को हम पूरी डिटेल के साथ पढ़ने वाले हैं। जैसे कि मैंने टॉपिक्स आपको टोटल 19 टॉपिक्स बताए हैं। उसमें से सबसे पहला जो आपका टॉपिक है वो है जबान की आमोजिश और इक्तिसाब। अब जबान की आमोजिश और इक्तिसाब होता क्या है? जबान की आमोजिश का मतलब है लर्निंग और इक्तिसाब का मतलब है हुसूल करना, मतलब हासिल करना। अब जबान की आमोजिश कैसे होती है? जैसे हम बच्चे जब स्कूल जाते हैं वहां पे वो जबान को सीखते हैं, है ना। उन्हें ग्रामर भी सिखाया जाता है और कुछ जब वो उन्हें बोलना स्टार्ट करने लगाते हैं तो उन्हें से बार बार उसी चीज को दोहराने लगाते हैं कि बेटा ऐसे बोलो, बेटा ऐसे बोलो। बार बार वो उन्हें प्रैक्टिस दी जाती है। तो मतलब यहाँ पे हमारी क्या हो रही है? यहाँ पे हमारी मेहनत हो रही है। तो इसी मेहनत को हम आमोजिश कहेंगे। और इक्तिसाब, अब इक्तिसाब में कोई मेहनत नहीं होती। हम जो बच्चा है वो जबान को एक्वायर, इसका मतलब ही यह है इक्तिसाब का कि एक्वायर करना। अब कैसे एक्वायर करेंगे? जब बच्चे छोटा है रहता है तो हम पहले जबान को आमोजिश से पहले हमारा इक्तिसाब होता है कि बच्चा अपने घर से, फैमिली से ही जो वो सुनता है वही वो फिर बोलता है, सुन सुन के वो बोलना स्टार्ट करता है। तो ये हुआ इक्तिसाब, मतलब एक्वायर करना। वो अपने माहौल से, अपने फैमिली से, जो भी एनवायरनमेंट है वहां से एक्वायर करेगा जबान को। लुगात, ये आपके कुछ ऐसे वर्ड्स है जिनकी जिनकी हेल्प से आप पूरी पेडागोजी को बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। होता यह है कि कुछ वर्ड्स में आप कंफ्यूज होते हैं, आपको उनका मीनिंग पता नहीं रहता, तो पेडागोजी आपको डिफिकल्ट लगती है। लेकिन ये जो मैं आपको लिस्ट दे रही हूँ यहाँ पे आपको शो हो रही है स्क्रीन पे, तो इससे आपको बहुत ही मदद मिलने वाली है। पूरी पेडागोजी आसान बना देंगे ये सारे वर्ड्स जो मैं आपको दे रही हूँ। ये जो आपको मैं डिक्शनरी दे रही हूँ, टर्मिनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अपने पास नोट भी कर लीजिए, ये आपके बहुत काम आने वाली है। तो चलिए अब एक एक करके हम समझते हैं। सबसे पहले आमोजिश। अब आमोजिश का मीनिंग आपको मैंने अभी बताया है कि आमोजिश मतलब अधिगम, इंग्लिश में से कहते हैं लर्निंग, है ना। कि हम कैसे सीखेंगे, बच्चा कैसे सीखता है, एफर्ट्स लगा के सीखता है, वो जहाँ पे हमारी मेहनत होंगी वो है हमारी आमोजिश। उसके बाद देखिए है इक्तिसाब या फिर तहसील, जिसको हिंदी में कहा जाता है अर्जन, और इसको इंग्लिश में कहा जाएगा कि एक्वायर करना, है ना। तो इक्तिसाब कैसे होता है, कहाँ से सीखेंगे? अपनी फैमिली से, अपने एनवायरनमेंट से, और जो भी हम दूसरों से बातचीत करेंगे, सुनेंगे और उसी को हम दोहराएंगे। बच्चा सुनता है और फिर उसी चीज को दोहराता है, तो यही चीज होती है अर्जन। देन माहिर लिसानियात। अब माहिर लिसानियात मतलब भाषा विशेषज्ञ, इसे लिंग्विस्टिक कहा जाता है इंग्लिश में। माहिर लिसानियात मतलब जो लैंग्वेज में महारत रखता है, यानी बोलने में महारत जिसे हासिल होती है वो होता है माहिर लिसानियात। उसके बाद इल्म लिसानियात। इल्म लिसानियात मतलब भाषा विज्ञान, इसे लैंग्वेज इंग्लिश में कहा जाएगा लैंग्वेज। देन आवाजों की जबान मतलब ध्वनियों की भाषा, आवाजों को हिंदी में ध्वनि बोला जाता है, यानी कि साउंड लैंग्वेज जो आप सुनकर बोलोगे। उसके बाद है इर्तिका। इर्तिका मतलब विकास, जैसे कि इवोल्यूशन, ये तो आपको पता ही है इवोल्यूशन। तिफले मरकूज। अब तिफल का मीनिंग होता है बच्चा, तो हमारी पूरी पेडागोजी इसी चीज पर मरकूज है, मतलब पूरे बच्चे पर ही केंद्रित है, बाल केंद्रित। मतलब हमारा जो पूरा एजुकेशन है वो किस पर होना चाहिए? चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन दिया जाना चाहिए। ये सभी हम पढ़ने वाले हैं, तो तिफले मरकूज मतलब चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन। उसके बाद है इशारों की जबान।
यानी कि सांकेतिक भाषा मतलब साइन लैंग्वेज, जो आप इशारों से बताएंगे। उसके बाद है अलामतों की जबान मतलब प्रतीकों की भाषा, जिसे साइन लैंग्वेज ही कहेंगे हम इंग्लिश में भी। उसके बाद है तरसील। अब तरसील का बहुत बड़ा और बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारे पूरे सीटीएट में, पूरी पेडागोजी में। इसे हिंदी में संप्रेषण कहा जाएगा और इंग्लिश में कम्युनिकेशन। उसके बाद तदरीज। तदरीज में यहाँ पे टीचर का बहुत बड़ा अहम रोल, मतलब टीचिंग, शिक्षण या अध्यापन। तो ये हुए आपके कुछ इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी, ये सारे वर्ड। और इसके बाद भी और कुछ वर्ड्स है जो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे देने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ पे सारे वर्ड आपके कवर हुए नहीं है, इसीलिए ये वाले आप नोट करिए। और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे इम्पोर्टेंट वर्ड है जो मैं आपको दूंगी। तो और हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, तो वहां से आप जाकर उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा पहला टॉपिक कि क्या है, जबान क्या है। ओके, अब जबान क्या है? तो जबान जो है वो बोलियों के मजमूए का नाम है। जबान हमारी बातचीत करने, अपने ख्यालात, अपने एहसासात, जज्बात, तजुर्बात को के सांचे में ढालकर बोलने के तरीके का नाम है, और ये एक समाजी तामुलात का नतीजा है। और जबान जो है, जबान का मुताल्ला इल्म लिसानियात कहलाता है। ठीक है, अब देखो, जबान जो है वो हमारी बातचीत करने और हमारे जो ख्यालात है, एहसासात है, जो तजुर्बात है, ये सारे दूसरों तक पहुंचाने। क्योंकि हम कैसे अपनी बात दूसरों तक पहुंचाएंगे? ऑब्वियसली जबान के थ्रू ही पहुंचाएंगे ना। तो इसीलिए कहा गया है कि जबान हमारे ख्यालात, एहसासात, तजुर्बात, जज्बात को एक सांचे में ढालने, मतलब दूसरों तक पहुंचाने का एक तरीका है। अब समाजी तामुलात क्या होता है? समाजी तामुलात मतलब हमारा जो सोशल इंटरेक्शन होगा, सोसाइटी के साथ जो हम इंटरेक्शन करेंगे, हमारी सोसाइटी में हमारे जो सोसाइटी के लोग हैं उनके साथ हम जो भी बातचीत करेंगे, उनके साथ मिलेंगे जुलेंगे, हमारी जो बातचीत होंगी वो है समाजी तामुलात। तो समाजी तामुलात में भी क्या होगा? जबान का यूज होगा। बहुत बड़ा रोल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका चैप्टर, तो इसे अच्छे से समझिए। अब उसके बाद जबान का मुताल्ला इल्म लिसानियात कहलाता है। ठीक है, चले। अब हर इस चीज की या हर काम की कोई कुछ ना कोई कुछ कहीं से तो इब्तिदा होती है ना। तो हमारे जबान की जो इब्तिदा हुई है वो बोली से हुई है। तो बोली उसकी एक इब्तिदाई शक्ल होती है। जैसे जैसे इसका इस्तेमाल बढ़ता है, उसके तलफ़्फ़ुज़, लहजे, ज़ख़ीरे अल्फाज में तब्दीली आने लगती है। अब जैसे जैसे पहले हम जबान कहाँ से स्टार्ट करेंगे, इब्तिदाई शक्ल कहाँ देखी हमने? बोली। अब बोली का जैसे जैसे एक हम यूज करना उसको स्टार्ट करते हैं बोली से, और जैसे जैसे हमारा इस्तेमाल बढ़ता है तो वैसे वैसे हमारे लहजे में भी तब्दीली आती है, हमारे तलफ़्फ़ुज़ में भी तब्दीली आती है ना? जहाँ पे जैसा हमें लहजा या तलफ़्फ़ुज़ चाहिए उसके मुताबिक फिर हम बोलना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपको यही बताया गया है कि आप इस्तेमाल के मुताबिक जैसी आपको जरूरत पड़ेगी वैसा तलफ़्फ़ुज़ और लहजे बनाकर फिर उसमें तब्दीली मतलब बदलाव लाते जाएंगे अपनी बोली में। आम लफ्जों में हम कह सकते हैं कि मखसूस जोग्राफियाई हुदूद में बगैर उसूल व कवायद के अवामी जरिया इजहार के लिए इस्तेमाल की जाने वाली भाषा ही बोली कहलाती है। जबान के पैदाइश के मुतालिक मुख्तलिफ नजरियात पेश किए गए हैं। अब ये जो जबान है मतलब लैंग्वेज, तो ये कहीं ना कहीं से तो आई है, कहाँ से आई है ना? इसके मुतालिक लोगों ने कहीं कहीं सबने अपना अपना नजरिया पेश किए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सैयद एहतशाम हुसैन, इन्होंने क्या कहा है। तो सैयद एहतशाम हुसैन ने कहा है कि हिंदुस्तानी लिसानियत का खाका में लिखा ये बताना तो मुश्किल है कि जबान किसे कहते हैं, लेकिन कुछ समझने के लिए कहा जा सकता है कि जबान आवाजों के एक ऐसे मजमूए का नाम है जिसे इंसान अपना ख्याल दूसरों पर जाहिर करने के लिए इरादतन निकालता है। तो ये बात तो हमने पहले भी देखे है ना कि जबान क्या है? हमारे ख्यालात, एहसासात और हमारे जज्बात को दूसरों तक पहुंचाने का तरीका है। तो सैयद एहतशाम हुसैन का भी यही कहना है कि
انہوں نے یہ کہا ہے کہ بتانا مشکل ہے لیکن کہا جا سکتا ہے، تو یہ بات صحیح ہے کہ زبان جو ہے ہمارے خیالات کو، ہمارے احساسات کو، ہے نا، ہمارے جذبات کو دوسروں تک پہنچانا، دوسروں کے ظاہر کرنے کے لیے ہم جو بھی آواز نکالتے ارادتاً، وہی ایکچوئل میں کیا ہے، ہماری زبان ہے۔ اس کے بعد پروفیسر گوپی چند نارنگ کا ہم نظریہ دیکھیں گے۔ تو پروفیسر گوپی چند نارنگ کے مطابق زبان آوازوں اور لفظوں کا ایک مجموعہ ہے نا۔ ظاہری صورت الفاظ کا استعمال خوبصورت تراکیب، لفظ، نثر نثر وغیرہ ہے، یہ سب ظاہری صورت، معنوی صورت میں الفاظ کے معنی خوبیاں بیان کی جاتی ہے۔ تو پروفیسر گوپی چند نارنگ نے بھی یہی کہا ہے کہ جو زبان ہے وہ ہمارے آوازوں اور لفظوں کا ہی مجموعہ ہے۔ بڑھتے ہیں آگے اور سمجھتے ہیں زبان کی 3 قسمیں ہیں۔ اب یہ آپ کا بہت ہی امپورٹنٹ والا پارٹ ہے کہ زبان کی کتنی قسمیں ہیں۔ یہ آپ کا یہاں سے کوشچن بھی بنتے ہیں اور میکزیمم 1 یا 2 مارکس کے لیے تو کوشچن آ ہی جاتے ہیں یہاں سے۔ تو اچھے سے سمجھیے آپ کہ زبان کی 3 قسمیں ہیں، ہے نا۔ کون کون سی؟ تو سب سے پہلے اشاروں کی زبان، اس کے بعد آوازوں کی زبان، تیسرا ہے علامتوں کی زبان۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ کیا ہے اشاروں کی زبان۔ اس کو ہم سمجھیں گے کہ اشاروں کی زبان کیا ہے۔ جب ہم اپنے ذریعے اپنے احساسات و جذبات اور خیالات کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں تو اسے ہم اشارہ کہتے ہیں، ہے نا۔ اب آپ نے کبھی مطلب کسی کو ہم اشارہ کر کے بلاتے ہیں کہ ایسا ہاتھ کا اشارہ کریں گے، ہے نا، آنکھوں کا اشارہ کریں گے، تو یہ ہو گئی اشاروں کی آواز۔ ہم یوز کرتے ہیں کبھی کبھی اشاروں کی لینگویج بھی۔ تو اشاروں کی زبان میں اشاروں کا یوز ہوگا، اس میں جسم کے اعضاء، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہاتھ یا پھر آنکھوں کا اشارہ، ہاتھوں کا اشارہ، یہ سب ہے ہمارے جسم کے اعضاء ہی ہے نا۔ تو جسم کے اعضاء اس میں یوز ہوں گے۔ تو یہ مرحل زبان کی نشو و نما کا پہلا مرحلہ ہے نا۔ زبان کے الگ الگ مرحلے ہیں، ہے نا۔ پہلا تو سب سے پہلا مرحلہ کیا ہے؟ یہ ہے اشاروں کی زبان، ہمارا سب سے پہلا مرحلہ ہے، مطلب پہلی سٹیج ہے یہ والی، یہیں سے سٹارٹ ہوتی ہے اشارے۔ جب بچہ اپنی زبان سے نہیں بول پاتا، مطلب وہ اپنی ٹنگ کا یوز نہیں کر پاتا ہے، تو سب سے پہلے وہ کیسے اشاروں میں بولتا ہے ہمیں کہ، ہے نا، پانی مانگتا ہے تو اشارے سے ایسا پانی اشارہ کرے گا کہ پانی، وہ اپنے منہ کی طرف انگلی لے جا کر ہمیں بتائے گا کہ پانی چاہیے، کہ کھانا چاہیے۔ یہ تو یہی پہلی سٹیج ہوتی ہے، یہیں سے بچہ اپنی زبان کو سٹارٹ کرتا ہے۔ تو اس کا استعمال زمانے قدیم سے ہوتا آ رہا ہے نا۔ جب سے مطلب ہم کہیں گے کہ زمانے قدیم، پرانے زمانے سے یوز ہوتے آ رہا ہے کہ اشاروں کی زبان سے ہی پہلا مرحلہ ہے، بچہ وہیں سے اپنا زبان اسٹارٹ کر لیتا ہے۔ عام طور پر اشاروں کی زبان 3 طرح کی ہوتی ہے۔ پہلی ہوتی ہے بصری، جسے ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں، جیسے چہرہ، آنکھ، بھویں کی جو بھی جنبش ہوتی ہے ہاتھ وغیرہ کی، تو یہ ہوتی ہے بصری اشارہ، مطلب آنکھوں سے دیکھ کر ہم پتہ لگائیں گے کہ سامنے والا ہم سے کہنا کیا چاہ رہا ہے ایکچولی۔ تو بصری کا میننگ ہوتا ہے آنکھوں سے دیکھنا، بصری میں دیکھنا۔ تو ہم کسی کا چہرہ یا پھر اس کا آنکھوں کا اشارہ، اس کی بھووں سے، یہ جو بھی جیسچر ہوتے ہیں، ان کی جو بھی جنبش ہوتی ہے ہاتھ وغیرہ سے، ہے نا، ہاتھ کے اشارے سے ہمیں کوئی بلاتا ہے کہ ادھر آؤ، یہ ساری ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اور سمجھیں گے کہ وہ ہمیں ایکچولی کہنا کیا چاہتا ہے۔ تو یہ ہو گیا بصری طریقہ۔ اس کے بعد سماعت کا طریقہ، یعنی اشاروں کی آواز جنہیں ہم سنتے ہیں، جیسے ہارن بجانا، دستک دینا، ہے نا۔ اب کوئی ہمارے گھر آئے گا تو کیا بجائے گا؟ وہ ہمارے گھر کے ڈور بیل بجائے گا، ہے نا، مطلب یہ کیا ہو گیا؟ دستک دینا ہو گیا۔ اب گاڑی کا ہارن بجانا، ہے نا، سامنے
سامنے والے کو ہم کو ہمارے سامنے کوئی ہے چل رہا ہے یا ہم اب آواز دے کر بولتے ہیں کہ ہم تو ہارن بجاتے ہیں نا، تو یہ ساری چیزیں ہو گئی سماعت، مطلب سماعت کا میننگ ہونا سننا. جب یہ ایکشن ہوگا، کوئی ہارن بجائے گا یا دستک دے گا تو ہم کیسے پہچانیں گے؟ سماعت کر کے پہچانیں گے، مطلب سن کر پہچانیں گے کہ وہ ہم سے کیا کہہ رہا ہے. دستک آئیں گی تو ہم سنیں گے اور جا کر اپنا دروازہ کھولیں گے، ہے نا. پھر لمس مطلب چھو کر، یہ ایک جو ہم کسی کو چھو کر کچھ کہیں گے، جیسے کہ چٹکی کاٹنا، ہاتھ دبانا، کوہنی مارنا وغیرہ وغیرہ. یہ ساری چیزیں ہوتی ہے لمس کی زبان. آوازوں کی زبان، ہاں اس کے آگے ہے علامتوں کی زبان. علامتوں کی زبان مطلب کسی لفظ یا آواز کو جب ایک خاص علامت یا معنی میں استعمال کیا جانے لگتا ہے تو وہ لفظ یا آواز اس معنی کے لیے علامت بن جاتا ہے اور وہ تحریر کی شکل لے لیتا ہے. دیکھو اس میں یہ کہا جا رہا ہے ہم سے کہ ہم کسی بھی لفظ کو یا آواز کو کوئی خاص علامت دیں گے، ہے نا، کوئی خاص سائن دیں گے. اب جیسے کہ کوشچن مارک، اب یہ کوئی آواز آ رہی ہے کہ اس سے نہیں، ہم علامت دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ یہ سوال یا نشان ہے نا. تو یہ ہوتا ہے کہ ہم اسے کوئی خاص یا پھر اس کسی لفظ کو کی آواز کو جب ہم ایک خاص علامت دے دے تو وہ علامتوں کی زبان میں اختیار کر لیتا ہے اور وہ تحریر کی شکل لے لیتا ہے. اب ہم جو ہمارا سوال یا نشان ہے اس کو تحریر کر دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں تو اسے بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، دیکھ کر سمجھ لیتے ہیں کہ یہ اس کا مطلب ہو رہا ہے سوال یا سوال یا نشان، ہے نا. تو یہ جو ہمارے اردو کا پہلا جو چیپٹر ہے، پہلا جو ٹاپک ہے، زبان کی آموزش اور اکتساب، یہاں پہ اس کے سارے پوائنٹس ختم ہوئے، کور کر لیے ہم نے. اور امید کرتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں آپ کو بہت ہی اچھے سے سمجھ میں آئی ہوں گی. اور یہاں پہ میں نے بہت ہی ایزی لینگویج رکھی ہے تاکہ آپ اچھے سے سمجھیں، اور بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں لینگویج کا کوئی آپ کو پرابلم نہیں ہوتی، اور جو ٹرمینالوجی آپ کو دی ہے اسی کی وجہ سے کہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو. اور اس کے لیے میں نے آپ کو کہا بھی ہے کہ جو ہمارا ٹیلی گرام چینل ہے، ہمارا گروپ ہے، اس کی لنک آپ کو ہم ڈسکرپشن باکس میں دیں گے، تو وہاں سے آپ ہمارا ٹیلی گرام چینل جوائن کریے اور زیادہ سے زیادہ لوگ آپ یہ ویڈیو کو شیئر کریے تاکہ دوسروں کو بھی اس کا فائدہ ملے. اور جو بھی ساری چیزیں آپ کو پی ڈی ایف کی نیڈ رہیں گی وہ ہم آپ کو ٹیلی گرام گروپ پر ہی شیئر کریں گے. تو ہمارے ٹیلی گرام کو آپ فکر کے ساتھ میں جوائن کرنا ہے آپ کو ٹیلی گرام، تو وہ ڈسکرپشن باکس سے آپ کر سکتے ہیں جا کر. تو ہمارا یہ سیشن دیکھنے کے لیے آپ کا تھینک یو. اور ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریے اور زیادہ لوگوں میں یہ شیئر کریے تاکہ ہر کوئی یہاں سے اپنے ایگزام کے لیے فائدہ حاصل کر پائے. تو ملتے ہیں ہم اگلے ٹاپک میں، اس کو بھی ہم اسی طرح بہت ہی اچھے سے سمجھیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ، ٹیک کیئر اور بائے.